अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व अला अस्हाबिहि अजमईन। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सॉरी। व मिन आयातिहि अन ख़लक़ लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजन लितस्कुनू इलैहा व जअल बैनकुम मवद्दतन व रहमा इन्ना फ़ी ज़ालिका लआयातिन लिक़ौमिन यतफ़क्करून। जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि मेरा जो आज का टॉपिक है वो है इम्पैक्ट ऑफ डॉरी ऑन मैरिटल रिलेशनशिप। जो हमारी जो अज़वाजी जिंदगी होती है उस पे जो जहेज का है वो क्या असर पड़ता है, क्या ये पॉजिटिव होता है या निगेटिव होता है, तो किस तरह से ये निगेटिव होता है। जैसे आप स्क्रीन पे फोटो देख रहे हैं, इसमें एक लड़की को दिखाया जा रहा है कि वो जहेज और ये सब को लेके वो एक बोझ ढो रही है, और यहाँ पे तो सिर्फ एक लड़की की शक्ल है। एक्चुअल में जब ये होता है तो वो लड़की ही नहीं, लड़की के पूरे खानदान वालों के लिए एक बहुत बड़ा वो एक बोझ होता है। जो हमारी सोसाइटी, हमारा माशरा है, उसकी जो सबसे छोटी इकाई होती है वो खानदान होता है। यहाँ पे देखिए, एक ईंट जो होता है वो ईंट मिल मिल के एक बिल्डिंग बनाती है। उसी तरह से एक जो फैमिली होती है, जो खानदान होता है, वो मिलके पूरा का पूरा माशरे को तश्कील करता है। और हस्बैंड और वाइफ जो है वो मिलके एक टीम बनाते हैं। उस टीम से वो घर बनता है और फिर घर से वो माशरा बनता है। और टीम का काम क्या होता है कि टुगेदर एवरीवन अचीव्स मोर, यानी कि वो टीम में हर इंसान अपने मिलके साथ मिलके एक काम करता है, और उस काम से बहुत, वो जो काम करता है उससे एक रिजल्ट निकलता है। तो जो हमारी फैमिली होती है, अल्लाह सुब्हान तआला ने फैमिली के जो कहिए टर्म्स वगैरह पे बहुत ज्यादा हम लोगों को कुरान में भी टीचिंग दी है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहादीस में भी बहुत ज्यादा उस पर टीचिंग है। इसलिए कि जब फैमिली स्ट्रांग रहती है तो पूरा का पूरी जो सोसाइटी है वो स्ट्रांग होती है, और जब फैमिली वीक होती है तो पूरी की पूरी सोसाइटी जो है वो वीक हो जाती है। और इस्लामिक लॉज जो है वो फैमिलीज को स्ट्रांग बनाता है, और जनरली जो हमारे कल्चरल लॉज जो होते हैं वो फैमिलीज को उनको वीक कर देते हैं। और इनमें जो एक बहुत अहम ये है, जो बहुत अहम ट्रेडिशन है जो हमारी फैमिली सिस्टम को वीक करता है, वो है हमारे यहाँ का डॉरी सिस्टम। तो देखिए, अगर डॉरी सिस्टम से हमारी फैमिली वीक होगी तो फैमिली वीक होगी तो सोसाइटी वीक होगी। ये सोसाइटी वीक होगी तो हम कहते हैं कि आजकल माशरा बहुत खराब है, आज का खाना, आजकल बहुत हालात खराब हैं, आज का जमाना खराब है। जमाना को अल्लाह सुब्हान तआला ने मना किया है कि जमाने को गाली मत दो, इसलिए कि जमाना मुझसे है। लेकिन हम क्या ऐसी हरकतें कर रहे हैं कि आज की जो है ना माशरा इतना खराब हो रहा है। हम लोगों को इस पे नजर डालने की जरूरत है। इसलिए कि जब फैमिली होती है, उस फैमिली से बच्चे निकलते हैं, तो अगर स्ट्रॉन्ग फैमिली होती है तो उससे स्ट्रॉन्ग बच्चे निकलेंगे तो उससे माशरा स्ट्रॉन्ग होगा, और वीक फैमिली होगी तो उससे वीक बच्चे निकलेंगे तो माशरा वीक होगा। अब जब शादी से फैमिली की शुरुआत होती है तो उस वक्त माल की जरूरत होती है, ये एक हकीकत है, माल जरूरत है। अब ये सवाल ये आता है कि माल कौन खर्च करेगा। अल्लाह सुब्हान तआला ने हमें यहाँ पे भी छोड़ा नहीं कि हाँ भाई तुम्हारी मर्जी जो करो, माल खर्च करो, नहीं। यहाँ पे अल्लाह सुब्हान तआला ने हम लोगों को पूरा एक गाइडेंस दिया है कि माल कौन खर्च करेगा। और इसके लिए सूरत निसा की आयत नंबर 34 है, अर्रिजालु कव्वामून अलन निसा, मर्द औरतों पे कव्वाम है, बिमा फद्दलल्लाहु बादहुम अला बाद, अल्लाह ताला ने फजीलत दी बास को बास पे, और बिमा अनफक़ू मिन अम्वालिहिम, और इसलिए कि वो अपना माल खर्च करते हैं। यहाँ पे अल्लाह सुब्हान तआला ने बता दिया कि माल किसको खर्च करना है, शौहर को माल खर्च करना है, मर्दों को माल खर्च करना है। अब जो है उसके बाद ये आता है कि माल किस किस चीज में हस्बैंड खर्च करेगा। मेनली जो है मेहर देगा, वलीमा देगा, और घर की जरूरत का सामान नहीं करेगा। अब इसमें ये नहीं है कि भाई हमको करोड़ों का, एक तरफ बहुत जगह होता है जहाँ के जहेज नहीं होता, वहां उल्टा होता है कि औरतों की बहुत सारी डिमांड होती है। और दो जगहों को छोड़ दीजिए, हमने खुद अपने घरों में भी देखा, जो हमारी सोसाइटी में भी देखा है कि शादी में जब लड़के वालों की तरफ से भी जो सामान आता है उस पर भी लड़की वाले बहुत कमेंट करते हैं, ये कपड़ा ऐसा है, ये जेवर हल्का है। तो ये चीज भी नहीं करना है। ये नहीं है कि हस्बैंड बहुत ज्यादा एकदम करोड़ों करोड़ खर्च करेगा, मेहर देगा, वलीमा देगा, और घर की जरूरत का सामान देगा। और इसकी हिकमत अल्लाह सुब्हान तआला ने क्या रखी है कि अगर मर्द पे अल्लाह ताला ने जिम्मेदारी डाल दी है तो वो ज्यादा जिम्मेदार होगा तो ज्यादा मेहनत करेगा।
اس میں ریسپانسبلٹی آئے گی. اس لیے آج کل ایک بہت بڑا مسئلہ یہ ہے کہ لڑکوں کی میں ریسپانسبلٹی نہیں ہوتی ہے. آج آپ دیکھیے جو بھی ریزلٹ دیکھیے کسی بھی 10th کا 12th کا بورڈ لیول پہ دیکھیے یا سینٹرل پہ دیکھیے, لڑکیاں زیادہ اچھا کر رہی ہیں. آفیسز وغیرہ میں بھی بعض دفعہ بچیوں سے ہم آفس میں گئے ہوئے تھے, وہاں بات ہو رہی تھی کہ آج کل لڑکا لوگ تو کام ہی نہیں کرتا ہے. تو لڑکوں میں سینس آف ریسپانسبلٹی کافی کم ہوتی جا رہی ہے. جب یہ ہوگا کہ اس کو مال دے گا تب اس کو وائف ملے گی, تو اس میں ان میں بھی سینس آف ریسپانسبلٹی آئے گی. تو اس سے کیا ہوگا, سوسائٹی امپروو کرے گی. شوہر اگر مال خرچ کرے گا تو لڑکیوں میں بھی شکر گزاری آئے گی. اور جو لڑکیاں ہیں وہ اپنے سسرال والوں کی اور اپنے شوہر کی زیادہ عزت کریں گی. لڑکیاں خود کو بوجھ نہیں سمجھیں گی. والدین جو ہے وہ بچی کی پیدائش پہ جو ہے وہ افسوس نہیں کریں گے. بچی کی پیدائش پہ اسی طرح خوشی منائیں گے جس طرح بیٹا کی پیدائش پہ کرتے ہیں. جو گرل چائلڈ کا ابارشن ہے وہ کافی کم ہوگا. لڑکیوں میں کانفیڈینس آئے گا اور خود کو امپاورڈ فیل کریں گی. لڑکیوں پہ وربل, ایموشنل اور فزیکل ابیوز کافی کم ہوگا اگر ڈوری نہیں رہے گی تو. سیکسل ابیوز اور ریپ بھی کافی کم ہوگا, اس لیے کہ بہت ساری بچیاں بعض ناموافق حالات میں بھی جاب کرتی ہیں, اس لیے کہ وہ جانتی ہیں کہ اگر وہ جاب چھوڑ دیں گی تو ان کو ڈوری کے لیے پیسہ نہیں جمع ہو پائے گا, تو ان کی شادی نہیں ہو پائے گی, اور پھر ان کے بھائی اور باپ پہ بوجھ ہوگا, یا بھائی اور باپ نہیں ہے تو پھر وہ مدر کہاں سے کرے گی. جیسے ابھی اس سے پہلے سسٹر نے بتایا کہ ماں نے کہا کہ میں نے خود ہی چھوڑ دیا ہے کہ بھائی اپنے سے شادی کر لے گی. تو بعض اس میں بچیاں جاب کرتی ہیں کہ ہم خود اپنا جہیز جمع کریں, تو اگر جاب میں کچھ ایسے حالات ہوتے ہیں, وہاں پہ کچھ سیکسل ابیوز وغیرہ بھی ہوتا ہے, تو بچیاں اس کو چھوڑتی نہیں ہیں, اس لیے کہ اس کے آگے, اس لیے کہ وہ سمجھتی ہے کہ پھر ہماری شادی میں پرابلم ہوگی. اور امپاورڈ مدر ہوگی تب سوسائٹی کو امپاورڈ پیپل پرووائڈ کر پائے گی. اب دیکھیے, اور اس کا ایک بہت بڑا جو ہوگا کہ ڈوری ڈیتھ ختم ہو جائے گا اور کوئی عائشہ سوسائڈ نہیں کرے گی اگر ہم ڈوری کو نہیں لیں گے تو. اللہ تعالیٰ نے یہ حکمت رکھی تھی ڈوری کے. یہاں پہ سورہ روم کی آیت نمبر 21 ہے جو ہم نے شروع میں پڑھی تھی, وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا. اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اس کی آیات ہے کہ اس نے تم کو پیدا کیا تمہارے ہی نفس سے, تمہارا جوڑا, اس کا جوڑا. وجہ, اس کا مقصد کیا اللہ تعالیٰ نے بتایا, لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا, تاکہ تم اس میں اپنا سکون حاصل کر سکو. کیا ہمارے جوڑے ایک دوسرے کو سکون دیتے ہیں؟ یہاں تو شادی سے پہلے ہی جہیز کی ڈیمانڈ ہوتی ہے, نہیں بھی ہوتی ہے تو ایکسپیکٹ کیا جاتا ہے کہ لڑکی لے کے آئے گی. لڑکی والے بھی سمجھتے ہیں کہ ہم جہیز دیں گے تبھی میری بیٹی کی عزت ہوگی, تبھی وہ خوش ہوگی. تو یہاں تو پہلے ہی شادی ہونے سے پہلے ہی سکون والا فیکٹر ختم کر دیا گیا. وہ لڑکی جو ٹینشن لے کے آئے گی, جو دیکھ رہی ہے کہ میری وجہ سے ماں باپ اتنے پریشان ہوئے ہیں, راتوں کو جاگ رہے ہیں, بہت زیادہ محنت کر رہے ہیں میری وجہ سے صرف, تو کیا وہ سکون اپنے شوہر کو سکون دے پائے گی؟ نہیں. اب دیکھیے, ہم نے الٹا کر دیا, ہم نے اپنی روایت کو الٹ دیا, تو کیا ہوا, اس کا رزلٹ کیا ہوا. یہ انڈین ایکسپریس کی نیوز ہے کہ انہوں نے کیا ہے کہ جو انڈیا میں اتنے ابارشنز ہو رہے ہیں, تو 2030 تک امید ہے کہ 6.8 ملین فیور گرل بورن ہوں گی, یعنی کم لڑکیاں پیدا ہوں گی. جو ابھی لڑکیوں کی پیدائش کا ریٹ ہے وہ کافی کم ہو جائے گا 2030 تک میں. اس لیے کہ جو پہلے ہی ابورٹ کر دیا جاتا ہے. ابھی ہریانہ کے بہت سارے ایسے گاؤں ہیں جہاں ایک بھی لڑکی نہیں پیدا ہوئی ہے. یہ ساری چیزوں کی جو مین کاز ہے وہ ہے ڈوری. یہ ایک رپورٹ ہے جو ہم نے گوگل پر سے لی تھی کہ 5 لاکھ بچیاں جو ہے ہر سال جو ہے جو اس سے پیدائش سے پہلے مار ڈالی جاتی ہیں. اب ہم یہ سوچتے ہیں بھائی ہم توڑنے تو تھوڑی مارا ہے, دوسرے لوگ مار رہے ہیں. یقین کیجئے کہ اگر ہمارا ایک ذرا بھی حصہ ہے تو اللہ ہم سے قیامت کے دن پوچھے گا. ایک حدیث میں آتا ہے جس کا مفہوم یہ ہے کہ اگر کسی نے کسی کا مرڈر کیا اور کسی نے ایک جملے سے بھی اس کو سپورٹ کیا تو وہ بھی گناہگار ہے. تو اگر ہم ڈوری کو لے رہے ہیں, دے رہے ہیں, یا دل سے ہم اس کو غلط نہیں سمجھ رہے ہیں, تو ہر ایک ڈوری ڈیتھ اور ایک جو بچی کو مارا جا رہا ہے پیدائش سے پہلے, ان سب کے ذمہ دار ہم بھی ہیں. اور یہ ایک دوسری نیوز یہ ہے کہ روزانہ 20 سے 25 عورتیں صرف ڈوری کے لیے مار ڈالی جاتی ہیں یا سوسائڈ کر لیتی ہیں. روزانہ 20 سے 25. سوچیے کتنا بڑا یہ ڈیٹا ہے. ہم اسی سوسائٹی میں رہتے ہیں, ہم آنکھ بند کر کے نہیں کہہ سکتے کرے میرے یہاں تو نہیں ہے. آج عائشہ والا ہوا تو بہت زیادہ وائرل ہو گیا تو سب کو لگ رہا ہے, لیکن ایسی جاننا جانے کتنی عائشہ ہیں جو وہ نہیں آتا, وہ پیپر میں اور وہ میڈیا پہ نہیں آتا ہے.
اب دیکھیے اور کیا خرابی ہوتی ہے کہ جو ان لاز ہیں وہ شادی سے پہلے ہی ویلن لگنے لگتے ہیں، شوہر اور ان لاز سبھی، اس لیے کہ بچی نے جو دیکھا کہ گھر والے کو اتنا پرابلم ہو رہا ہے تو وہ پہلے سے ہی ایک نیگیٹو فیلنگ لے کے جاتی ہے، اچھا انہوں نے ایسا کیا ہے، میرے ماں باپ کو پرابلم ہو رہی ہے۔ شادی سے پہلے گرلز کا جو سیلف اسٹیم ہے وہ بالکل ختم ہو جاتا ہے، وہ خود کو بالکل بوجھ سمجھنے لگتی ہیں، اور بعض بچیوں کا جب فون آتا ہے اور بچیاں فون پہ روتی ہیں کہ آنٹی ہم کیا کریں بتائیے، ہم گھر پہ بھی کچھ نہیں کر سکتے ہیں اور گھر والے اتنے پریشان ہیں، اپنے بھائی کو دیکھتے ہیں، اپنے پیرنٹس کو دیکھتے ہیں، ہم کیا کریں؟ تو افسوس آتا ہے کہ وہ بچیاں جو کہ ینگ بچیاں ہیں جن میں اتنا ٹیلنٹ ہوتا ہے کہ اگر اس ٹیلنٹ کو وہ استعمال کریں تو سوسائٹی کے لیے بہت خیر والی بن سکتی ہیں، وہ ڈپریشن میں رہتی ہیں اپنی صرف شادی کی وجہ سے۔ اچھا، شادی کے بعد جب ہوتا ہے، جب جہیز لے کے آتی ہے تو اس کا وربل، ایموشنل اور فزیکل ابیوز ہوتا ہے، اس لیے کہ جب جہیز آتا ہے تو اس پہ کمنٹ بھی ہوتا ہے، ہو سکتا ہے کہ جو ان لاز اس مقصد سے بھی نہیں بولے، لیکن اگر وہ ذرا سی بھی بات بولتے ہیں، ذرا سا کہتے ارے بیٹا یہ جو تمہارا بستر ہے بڑا کڑا ہے، یہ نارمل سی بات ہے، لیکن وہ مطلب وہ جو بچی ہے اس کو لگتا ہے کہ میرے ابا نے دیا ہے تو میرے اوپر کمنٹ ہو رہا ہے، تو وہ اس کو فزیکل ابیوز ہوتا ہے، پھر بعض جگہ تو جو ہے وہ سوری ایموشنل ابیوز ہوتا ہے، بعض جگہ تو فزیکل ابیوز بھی ہوتا ہے۔ وہ ایموشنلی جب ہرٹ ہوتی ہے تو وہ اپنے شوہر اور ان لاز سے نفرت کرنے لگتی ہے۔ یہ ایک ہیومن سائیکولوجی ہے، آپ خود بھی اپنے آپ کو آپ دیکھیے گا، ریئلائز کیجیے گا کہ جب جو ہے یہ ایک ہیومن سائیکولوجی ہے کہ آپ دیکھیے گا کہ جب بھی جو ہے ایسا ہوتا ہے کہ کسی نے آپ کو کچھ کہا، آج سے 15 سال 20 سال پہلے بھی اگر کسی نے کچھ کہا ہے تو اگر وہ ہو سکتا ہے کہ وہ چیز آپ کو یاد نہیں ہوگی کہ کیا کہا ہے، لیکن جو اس وقت آپ کی فیلنگ ہوگی وہ آپ کو یاد ہوگا کہ وہ بہت مزہ آیا تھا، بہت برا لگا تھا۔ تو جو ایموشنز ہوتا ہے اس کو انسان اس فیلنگ کو بھولتا نہیں ہے، اس کو یاد رکھیے گا ہم۔ تو اسی طرح سے جب بچیوں کے ساتھ ایموشنل ہرٹ ہوتا ہے تو نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ وہ بچیاں جو ہے اس کو ہمیشہ یاد رکھتی ہیں، اور پھر بعد میں وہ بہت خراب طریقے سے بعض دفعہ نکلتا ہے، اس لیے کہ وہ نفرت ہو جاتی ہے اس کو اپنی فیملی سے، اپنے ان لاز سے، اپنے شوہر سے، اور وہ اگر سامنے میں ریسپیکٹ کرتی بھی ہے تو صرف ڈر سے ریسپیکٹ کرتی ہے، محبت سے نہیں کرتی ہے۔ دیکھیے یہی والی جو آیت ہے اسی آیت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آگے کہا ہے وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً، اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ جو جوڑا ہے اس میں ہم نے مودہ اور رحمت ڈالی ہے۔ مودہ یعنی ہوئی محبت اور رحمت۔ اب یہ مودہ اور رحمت تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ڈال دی ہے، اور یہ اللہ کی نشانیوں میں ہے کہ اللہ نے محبت اور رحمت ڈالی ہے، لیکن یہ جیسے بیج ہوتا ہے نا، ایک بیج یہ اللہ کی رحمت ہوتی ہے کہ اس بیج سے پورا پیڑ نکلتا ہے، لیکن اس بیج پہ کام ہم کو کرنا ہوتا ہے، سورج کی روشنی ہے، مٹی ہے، کھاد ہے، یہ سارے پانی ہے، یہ ساری چیزیں ہم دیں گے تب وہ بیج سے پیڑ نکلے گا، ورنہ وہ بیج بیکار ہے۔ اسی طرح سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مودہ اور رحمت ڈال دیا ہے میاں اور بیوی کے بیچ میں، اب اس پہ ہم کو کام کرنا ہے۔ اب یہ کیسے بڑھے گا؟ تو لو کا جو کہیے کہ لو کو اگانے کے لیے کیا کیا چیزیں چاہیے؟ ٹرسٹ چاہیے، ریسپیکٹ چاہیے اور کیئر چاہیے، اور یہ سب کو کرنا ہوگا، یہ نہیں کہ ہسبینڈ وائف میں صرف ہسبینڈ کے گھر والوں کو، وائف کے گھر والوں کو۔ اور کون زیادہ کرے، کون زیادہ اس کے لیے ریسپانسبل ہوگا؟ جو زیادہ سمجھدار ہے، جو زیادہ بڑا ہے۔ بعض دفعہ اگر بچیاں ہوتی ہیں، ینگ بچیاں ہوتی ہیں، اتنی سمجھداری نہیں ہوتی ہے، تو بعض دفعہ دیکھنے میں آتا ہے کہ جو اس کے ان لاز جو پڑھے لکھے زیادہ ایجڈ ہوتے ہیں وہ بھی اس سے زیادہ بچپنا والا کام کرتے ہیں۔ تو اس میں ہر شخص پہ ریسپانسبلٹی ہے، لیکن زیادہ ریسپانسبلٹی اس کی ہے جو زیادہ بڑا ہے، زیادہ سمجھدار ہے۔ ہسبینڈ ہیں، وائف ہیں، دونوں کے گھر والے ہیں۔ یہ حدیث ہم لوگ سبوں نے سنا ہوا ہے کہ مومن وہ ہے جس کے سے دوسرے مسلمان اپنی جان اور اپنے اموال کے بارے میں بے خوف رہیں، لیکن یہاں تو لڑکی والے بے خوف نہیں اپنے مال کے بارے میں، نہ جان کے بارے میں کہ بھائی کب سنا دیا جائے، اس سے جتنا زیادہ سے زیادہ جہیز دینا ہے دیں۔ یہ بھی لڑکی والوں کا ایک غلط پرسپشن ہے۔ اور دوسرے یہ بھی ہوتا ہے کہ جو نا اس حدیث کا جو دوسرا حصہ ہے، مسلمان وہ ہے جس کے زبان اور ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں، لیکن ہمارے گھروں میں تو دیکھیے نہ بہو کی زبان سے ان لاز محفوظ ہے، نہ ان لاز کی زبان سے بہو محفوظ ہے۔ پھر بعض دفعہ جو فزیکل بھی ہوتا ہے، ہاتھ سے بھی بعض دفعہ جو ہے بیویاں محفوظ نہیں اپنے شوہروں کے اس سے، تو ہم کیسے مسلمان ہیں؟ تو اس کو بہت ہی کرنا ہے کہ اپنی زبان پہ بہت دھیان دینا ہے جی۔ اب اس کے لیے اب یہ آیا، ابھی الحمدللہ بہت ساری اس پہ باتیں ہوئی کہ کیسے اس کو چینج کیا جائے۔
ये एक ऐसा नहीं है कि आप एक दिन कीजिए और बस आज रातों रात खत्म हो जाएगा। हम लोगों ने एक सेशन किया, उसके पूरी जितने लोग जुड़े हुए हैं सबको एकदम आज से ना जहेज लेंगे ना देंगे, ऐसा नहीं होगा। इसके लिए हमको अपना माइंडसेट चेंज करना होगा। सबसे पहली चीज, जिसको सोचना होगा कि जहेज जो है इस्लाम के खिलाफ है, ये नहीं सोचे अच्छा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो हजरत फातिमा अन्हा को दिया था तो हम भी दे सकते, नहीं। सबसे पहली चीज सोचे, इस्लाम में जहेज नहीं है। अल्लाह ने मर्द को कव्वाम बनाया है, जहेज इस्लाम के अगेंस्ट है। तो चाहे हम बेटा वाले हों चाहे हम बेटी वाले हों, हमको ना लेना है ना देना है। जब हम अपना माइंडसेट चेंज करते हैं तो हमारा बिहेवियर भी चेंज होगा, हमारा बिहेवियर चेंज होगा तो हमारा एक्शन बदलेगा, एक्शन बदलेगा तो उसका रिजल्ट भी अलग आएगा। तो सबसे पहले हमको अपने जहनियत को बदलना है। जब जहनियत बदलेगी तो सब चीज बदल जाएगी। इसलिए कि बाज दफा हमने ऐसा भी देखा है कि बाज लड़कियों की शादी बिना जहेज की हुई है, लेकिन उसके शादी के बाद उसके जो ससुराल वाले हैं वो इस बात पे भी एहसान जताते हैं कि जो है ना, कहती है कि भाई तो हमने तो तुमको बगैर जहेज खिलाया, उस पर से तुम ये हरकत करती हो। मतलब उसका भी एहसान जताया जाता है कि हम तुमको बगैर जहेज खिलाए। तो जो है ना, सोच बदलेगी तो कोई सास अपनी बहू पे एहसान नहीं जताएगी, दिल बदलेगा तो जिंदगी बदलेगी। और यकीन कीजिए, हम लोग यहाँ पे जितने लोग भी जुड़े हुए हैं, अगर हम लोग सब आदमी सिर्फ इस बात का तहैया कर लें कि हम जहेज लेंगे ना देंगे, यकीन कीजिए कि हमारी सोसाइटी में हम काफी कुछ पॉजिटिव बदलाव ला सकते हैं। अल्लाह सुब्हान तआला सूरह बकरा में कहते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ये ईमान वालों को अल्लाह ताला कह रहे हैं, उदखुलू फिस्सिल्मि काफ़ा, इस्लाम में पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ। हम लोग क्या करते हैं, पार्टली दाखिल होते हैं, आधा इस्लाम में आधा इस्लाम से बाहर। इस पे अल्लाह सुब्हान तआला ने सूरह बकरा की जो आयत नंबर 85 है, ये बहुत खतरनाक आयत है, हमको मतलब खास है, बहुत डराने वाली हम लोगों के लिए आयत है। अफतुमिनून बिबादिल किताबि व तकफुरून बिबाद, तुम किताब के एक हिस्से को मानते हो और एक हिस्से को इनकार करते हो। फमा जज़ाउ मन यफ़अलु ज़ालिका मिनकुम, तो इसका जजा, इसके बदला क्या होगा तुम में से जो ये काम करेगा, इल्ला खिज़्युन फिल हयातिद दुनिया, दुनिया की जिंदगी में उसके लिए रसवाई है, और यौमल क़यामती, और क़यामत के दिन युरद्दूना इला अशद्दिल अज़ाब, और क़यामत के दिन वो बदतरीन अजाब में लौटाया जाएगा। वमल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा तामलून, और अल्लाह उससे गाफिल नहीं है जो तुम कर रहे हो। यहाँ पे हमको अपनी ड्यूटी निभानी है, दुनिया वाले जो भी करें। अब मेरी चॉइस है कि हम दुनिया में जिल्लत और आखिरत में अजाब चाहते हैं या दुनिया में इज्जत और आखिरत में बख्शिश चाहते हैं। दुनिया में जिल्लत दिख रही है आपको, अभी एक आयशा वाला केस हुआ है, आप जाके सोशल मीडिया पे देख लीजिए, कितनी ज्यादा बातें हो रही हैं, कितना मुसलमानों की बेइज्जती हो रही है, ये अल्लाह ताला ने दिखा दिया है। अब हमको, अब ये हाथ में, हमारे हाथ में है कि हमको जो है ना, दुनिया में जिल्लत तो दिख रही है, इज्जत अगर पाना है तो हमको किताब पे पूरा का पूरा ईमान लाना होगा, उदखुलू फिस्सिल्मि काफ़ा करना पड़ेगा, समेना व अताना करना पड़ेगा, सुना और हमने मान लिया, अब फैसला हमारे हाथ में है। अब एक बात होती है भाई, हम लोग तो औरतें हैं, क्या करें, बीइंग ए वुमेन हम क्या कर सकते हैं। एक चीज याद रखिए, औरत नाजुक है, कमजोर नहीं है। अल्लाह सुब्हाने ताला ने उसके हाथ में पूरी की पूरी जो है ना, अल्लाह ने एक जनरेशन को परवरिश कराया है, जो बेटा और बेटी दोनों है, दोनों की परवरिश औरत करती है। औरत चाहे तो जो सोच बनाना चाहे बना सकती है। हम लोग कहते हैं, हम लोग अपने शौहरों को बोलते हैं नहीं सुनते, शौहरों को उनकी तरबियत आपके हाथ में नहीं है, लेकिन आपके बेटों की तरबियत आपके हाथ में है। बास दफा हम भाइयों को कन्विंस कर लेते हैं। कितनी औरतें के पास जब बात आती है, मेरे पास तो कहती हैं कि वो अपनी माँ और बहनों के बोलने में रहते हैं। तो हम भी तो अपने बेटों और अपने शौहरों, अपने जो है बेटों को और अपने भाइयों को तो कन्विंस कर सकते हैं। पॉजिटिव देखिए कि हम कहाँ पे क्या कर सकते हैं, और उनके दिलों में जहेज के खिलाफ जो है नफरत डालना, वो हमारा काम है। और इसके लिए इसमें बहुत सारे सवालात आते हैं। अगर हम थोड़ा सा जहेज दें तो क्या है, थोड़े लोग हों तो क्या है, सादगी से करें तो क्या है, सादगी से भी फंक्शन नहीं कर सकते, बहुत सारे सवालात आते हैं जब इस पे बात होती है। सादगी हमारे और आपके लिए अलग होगी। अगर मेरी सैलरी 10,000 है तो सादगी अलग होगी, अगर आपकी सैलरी 1 लाख है तो आपकी सादगी अलग होगी। सादगी का कोई डिफिनेशन ही आप नहीं दे सकती। इसलिए एक उसूल को याद रखा जाए कि हर उस रस्म और तकरीब को छोड़ दिया जाए जो सुन्नत से साबित नहीं है, और हर उस रस्म और तकरीब को अपने लिए लाजिम कर लीजिए जो सुन्नत से साबित है। वलीमा सुन्नत से साबित है, वलीमा लाजिम करना है। बारात सुन्नत से साबित नहीं है, बारात को छोड़ देना है। निकाह को बिल्कुल सिंपल करना है। यहाँ पे अल्लाह सुब्हान ताला कहते हैं, इन्न फी ज़ालिका लायातिन लिक़ौमिन यतफ़क्करून, वही सेम आयत है। अल्लाह सुब्हान ताला कहते हैं कि हमने तुम्हारे लिए तुम्हारे जिन्स से जोड़ा बनाया है ताकि तुम उसके पास सुकून हासिल करो, और उसमें हमने मवद्दा और रहमा डाल दी है, और ये उनके लिए, उन कौम के लिए है जो गौर व फिक्र करते हैं। अब देखें, हम क्या उन लोगों में हैं जो गौर व फिक्र करते हैं? नहीं। जैसा हमारा सोसाइटी का हाल है, हम उन लोगों में हैं
جو لا یعلمون ہے، علم نہیں رکھتے ہیں، لا یعقلون ہے، عقل نہیں رکھتے ہیں، لا یفقہون ہے، نہیں سمجھ رکھتے ہیں، لا یتفکرون، نہیں غور و فکر بھی نہیں کرتے ہیں۔ کیا اسلام کا دعویٰ کرنے والی ایسی قوم ہوتی ہے جو لا یعلمون ہو، لا یعقلون ہو، لا یفقہون ہو، لا یتفکرون ہو؟ نہیں۔ تو ہم کو اپنے دماغ کو کھولنا ہوگا، اپنی سوچ کو بدلنا ہوگا۔ جب ہم سوچ بدلیں گے تو انشاءاللہ تعالی ساری چیزیں بدل جائیں گی۔ جزاک اللہ خیر کثیرا۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔